اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آسان تجوید قرآن کورس میں آپ کو زویا آن لائن قرآن انسٹیٹیوٹ کی طرف سے خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہم نے نورانی قاعدہ کا لیسن نمبر 1 کمپلیٹ کر لیا ہے۔ پہلے ہم نے 3 سٹیپ میں پڑھا تھا، اس کے بعد ایک ویڈیو کمپلیٹ آپ کی نظر کر دی گئی ہے چینل کے اوپر۔ تو آئیے دوستو، ہم چلتے ہیں نورانی قاعدہ کے لیسن نمبر 2 کی طرف، تختی نمبر 2 کی طرف۔ اس لیسن میں ہم حروف مرکبات پڑھتے ہیں۔ اس لیسن میں اس سبق میں الفاظ کو ملا کے پڑھا جائے گا۔ مثال کے طور پہ جیسا کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں، یہ الف اکیلا لکھا ہوا ہے، یہاں پہ یہ لام اکیلا لکھا ہوا ہے، تو ہم یہاں پہ لام اور الف کو ایک ساتھ ملا کے پڑھیں گے۔ تو آئیے ہم اپنا لیسن سٹارٹ کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف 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 لام الف لام الف لام الف لام الف۔ یہ دیکھیں، یہ لام اور یہ الف، لام الف۔ ان جیسے الفاظوں کو پہچان رکھنا ضروری ہے، کیونکہ قرآن پاک میں جب ہم جائیں گے تو وہاں پہ ہمیں مشکل نہ بنے۔ با الف با الف۔ اب یہ دیکھیں، یہ لکھنے میں دیکھنے میں ایک جیسا لفظ ہے۔ اب اس کو ہم با الف پڑھ رہے ہیں، کیوں پڑھ رہے ہیں کہ اس کا ڈاٹ، اس کا نقطہ اس کے نیچے ہے۔ اگر ہم اس نقطے کو اوپر رکھ دیں گے تو یہ بن جائے گا نون الف۔ نقطہ نیچے ہے، اس لیے ہم اس کو با پڑھیں گے۔ با الف با الف لام الف لام الف لام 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 الف لام الف لام الف لام حاء لام حاء لام حاء لام الف لام الف با لام با با لام با با لام با۔ اب یہ بھی ایسا ہی ہے، اوپر میں نے آپ کو بتایا کہ اس کا ڈاٹ نیچے ہے تو اس لیے ہم اس کو با پڑھ رہے ہیں۔ اگر ڈاٹ اوپر چلے جائے گا تو اس کو نون پڑھیں گے ہم۔ اب یہ دیکھنے میں تا اور با سا ایک جیسے ہیں، اس لیے ہم اس کو با پڑھ رہے ہیں کہ اس کے نیچے ایک ڈاٹ ہے، ایک نقطہ ہے۔ اگر اوپر میں دو ڈاٹ آ جاتے، دو نقطے آ جاتے تو ہم اس کو تا پڑھتے۔ کاف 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 با کاف با کاف با کاف با کاف با کاف الف کاف الف
काफ अलिफ काफ अलिफ काफ अलिफ बा काफ ता बा काफ ता। अब यहाँ पे फिर वही बात आ जाती है कि मैंने ऊपर भी आपको बताया ये बा है तो इसके नीचे एक डॉट है इसलिए हम इसको बा पढ़ते हैं। अब इसके ऊपर दो डॉट आ गए हैं तो ये देखने में सिमिलर हैं, एक जैसे हैं, तो इसलिए हम इस यहाँ पे दो डॉट हैं, यहाँ पे एक नीचे डॉट है, यहाँ पे ऊपर की तरफ दो डॉट है। इनमें फ़र्क याद कर लें ताकि आगे हमें चल के नूरानी कायदा में भी और कुरान पाक में भी मुश्किल ना आए। ता काफ सा ता काफ सा। अब देखिए मैंने आपको पीछे दोहरा दिया था, यहाँ पे बा लिखा है नीचे डॉट है इसलिए हम इसको बा पढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखने में लिखने में एक जैसा है, डॉट ऊपर है दो हैं इसलिए हम इसको ता पढ़ रहे हैं। बा ता सा नून या बा अलिफ नून अलिफ। ऊपर भी मैंने आपको बताया नीचे डॉट है इसलिए बा पढ़ रहे हैं, ऊपर डॉट है एक है इसलिए हम इसको नून पढ़ रहे हैं। ता अलिफ ता अलिफ। अब ये भी देखने में लिखने में एक जैसा है, इनके साथ मिलता है। इसके ऊपर की तरफ दो डॉट हैं तो हमने पीछे फर्स्ट लेसन में पढ़ा था कि जिसके ऊपर दो डॉट हैं उसको हम ता पढ़ेंगे। या अलिफ या अलिफ या अलिफ। अब ये दोनों अल्फाज भी एक जैसे हैं, ये डॉट ऊपर चले गए तो ता बन गया, दो डॉट हैं, ये डॉट नीचे चले गए तो या बन गया, इसके भी दो डॉट हैं। सा अलिफ सा अलिफ बासीन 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 यासीन यासीन यासीन। आइए दोस्तों हमारा एक स्टेप कंप्लीट हुआ। इस लेसन को भी हम 3 स्टेप में पढ़ेंगे। एक स्टेप आपका ये हो गया आपके सामने अलिफ से लेके यासीन तक, तो नेक्स्ट जो 2 स्टेप हैं वो अगली वीडियोज़ में मिलेंगे आपको इंशाल्लाह। दोस्तों आपसे गुजारिश की थी कि वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब कर दें, घंटी के बटन को दबा दें ताकि आपके पास नई आने वाली वीडियो मुहैया होती रहे आपको। तो दोस्तों आपने कोई भी मेरी तरफ से गलती हो जाए, मैंने आपको बताया था कि मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस है टीचिंग में, तो काइंडली मुझे भी गाइड कर दिया करें। और आपको अगर कोई चीज़ समझ नहीं आ रही होती तो कमेंट्स में या ऊपर मैंने व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है तो उसमें आप मुझसे कांटेक्ट करके कोई भी सवाल जवाब करना है तो आप कर सकते हैं। वस्सलाम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।